नाउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए जो प्रोग्राम लेकर हाजिर हुई हूँ वो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है हम सब के लिए। आज मैं आपको एक ऐसे फल के मुतालिक बताऊँगी जिसका दरख्त दुनिया में सबसे पहले उगा और जो तूफ़ान नूह के बाद भी पहला दरख्त बना, और इस दरख्त के लिए तकरीबन 70 अंबिया इकराम ने बरकत की दुआ फरमाई। और इस दरख्त के ज़ाहिरी और बातिनी फ़ायदे भी मैं आपको बताऊंगी। जी हाँ, ये वो दरख्त है जिसे हम कहते हैं ज़ैतून, जिसका तज़किरा अल्लाह ताला ने अपने कलाम पाक में और अहादीस में मुख्तलिफ़ जगह बयान किया है। ज़ैतून का तज़किरा, जैसे कि मैंने आपको बताया, अहादीस मुबारका में भी बकसरत से पाया जाता है। यहाँ पर मैं आपको चंद अहादीस बताऊँगी जिनमें ज़ैतून का जिक्र किया गया है। पहले मैं आपको बताती हूँ कि ज़ैतून की काश्त कब से है और ये इसका असल वतन क्या है और ये क्या कहलाता था। जी हाँ, ज़ैतून की काश्त बहुत कदीम ज़माने से मारूफ और राइज है। इसका असल वतन फ़लस्तीन और शाम है जो फ़ोनीसिया कहलाता था। यहीं तकरीबन 2000 साल क़ब्ल मसीह ज़ैतून की काश्त हुई थी। तहक़ीक़ात के मुताबिक ज़ैतून का दरख्त तारीख़ का कदीम तरीन पौधा है। तूफ़ान नूह के इख्तिताम पर पानी उतरने के बाद ज़मीन पर जो सबसे पहली चीज़ नुमायाँ हुई वो ज़ैतून का दरख्त ही था। इस पस मंज़र की बदौलत ज़ैतून का दरख्त सियासत में अमन और सलामती का निशान बन गया है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हर दौर में तकरीबन हर नबी के ज़माने में ज़ैतून का इस्तेमाल हुआ। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि ज़ैतून में बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। इसका तेल रोशनी देता है और ये सालन के तौर पर इस्तेमाल होता है और जिस्म पर लगाया जाता है। इससे दबागत का काम भी लिया जाता है और इसकी लकड़ियाँ जलाने के काम आती हैं। और ये पहला दरख्त है जो दुनिया में उगा और पहला दरख्त है जो तूफ़ान नूह के बाद नमूदार हुआ। और ये दरख्त अंबिया अलैहिस्सलाम की क़यामगाहों और मुक़द्दस सरज़मीन में पैदा हुआ और इसके लिए 70 अंबिया इकराम ने बरकत की दुआ फरमाई है, जिनमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 मरतबा फरमाया, अल्लाहुम्मा बारिक फ़िज़्ज़ैति वज़्ज़ैतून, ए अल्लाह ज़ैतून और ज़ैतून के तेल में बरकत अता फरमा। हाशा जलालेन हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह ज़ैतून का मुतालिक लिखते हैं कि ज़ैतून में बहुत से ज़ाहिरी और बातिनी फ़ायदे हैं। इसका तज़किरा हम अभी करेंगे। मैं आपको बताती हूँ कि हज़रत ज़ैद बिन अर्क़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ातुल जंब यानी पसली का दर्द की बीमारी में रोग़न ज़ैतून और डर्स या वर्स एक बूटी की तारीफ़ की है। ये मिशकात शरीफ में है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ज़ैतून को बतौर सालन खाओ और तेल के तौर पर भी इस्तेमाल करो क्योंकि ये मुबारक दरख्त से है। ये रवाह इब्ने माजा में तहरीर है। इसी तरह मसनद अहमद में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब एहराम बांधने का इरादा फरमाते तो ख़तमी और अशनान से सर मुबारक धोते और मामूली मिक़दार में ज़ैतून का तेल भी लगाते। इसी तरह हज़रत मुआज़ इब्ने जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाते हुए सुना कि ज़ैतून की मिसवाक बहुत खूब है क्योंकि इसका दरख्त मुबारक है, इससे मुंह खुशबूदार होता है और दांतों की जर्दी यानी पीलाहट दूर करती है। और ये मेरी मिसवाक है
اور مجھ سے قبل انبیاء کرام کی تھی، یہ المعجم الوسط میں تحریر ہے۔ اسی طرح کنز الاعمال میں ایک دوسری حدیث میں ہے کہ زیتون کا تیل لازم کرو، اس کو کھاؤ اور مالش کرو، بس یہ بواسیر میں نافع ہے۔ اسی طرح ابو نعیم فی الطب بروایت ابو ہریرہ کنز الاعمال میں تحریر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زیتون میں 72 بیماریوں سے شفا ہے۔ الحاکم اور ایک دوسری حدیث میں ہے کہ زیتون کھاؤ اور لگاؤ، اس لیے کہ اس میں 70 بیماریوں سے شفا ہے، جن میں سے ایک جذام یعنی کوڑ ہے۔ تو آئیے اب زیتون کے ظاہری اور باطنی فائدے جو میں نے آپ کو کہا وہ بتاتے ہیں۔ پہلے اس کے ظاہری فائدے جانتے ہیں۔ مصر قدیم میں بھی زیتون کا تیل کھانے، پکانے، اشیاء کو محفوظ کرنے، جسم پر لگانے اور علاج میں استعمال ہوتا تھا۔ مصری آثار قدیمہ کے مقبروں سے برآمد ہونے والی اشیاء میں زیتون کے تیل سے بھرے ہوئے برتن بھی شامل ہیں۔ جب تازہ پکے ہوئے پھل کو دبا کر نچوڑا جائے تو حاصل ہونے والے تیل یعنی زیت عذب کہلاتا ہے۔ یہ جب 6 سال پرانا ہو جائے تو زیت العتیق ہے، جو خام پھلوں سے نکالا جائے وہ زیت الاطفاق ہے، اسے زیت المکابی بھی کہتے ہیں۔ یہ فلسطین اور شام سے اونٹوں پر لاد کر عراق لایا جاتا تھا۔ جب اس کے پھل کو اس کے سرکے میں اچار بنا کر استعمال کرتے ہیں تو یہ معدے کو قوت دیتا ہے، بھوک بڑھاتا ہے، اور زیتون کا پختہ پھل یعنی پکا ہوا پھل کھانے سے خوبی سیری حاصل ہوتی ہے اور یہ بدن کو فربہ کرتا ہے۔ اس کی گٹھلی کا مغز چربی اور آٹے میں ملا کر بدن پر ملے تو یہ کوڑ کا تیر بہدف علاج ہے۔ اس کی گٹھلی کا مغز چربی اور آٹے میں ملا کر بدن پر ملے تو یہ کوڑ کا تیر بہدف علاج ہے۔ اسی طرح ایک مریض نے ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ سے اپنا خواب بیان کیا کہ مجھے خواب میں بتایا گیا ہے کہ تیرا علاج 2 لا کے درمیان ہے۔ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، جاؤ زیتون تمہارے لیے دوا ہے، کیونکہ باری تعالیٰ نے اسی کے ذکر میں لا شرقیتوں ولا غربیتاً فرمایا ہے۔ اور ہاں یہ بھی جان لینا ضروری ہے کہ زیتون کے درخت کو زیتون اور اس کے پھل کو بھی زیتون ہی کہتے ہیں اور اس کے تیل کو زیت کہتے ہیں۔ نیز زیت کا اطلاق مطلقاً تیل پر بھی آتا ہے، خواہ وہ کسی چیز کا ہو۔ زیتون کے چند فوائد کچھ اس طرح ہیں: پیٹ کے کیڑے مارتا ہے، پٹھوں کو مضبوط کرتا ہے، اعصاب گرم رکھتا ہے، السر کی بیماری کو دور کرتا ہے، بواسیر میں نافع ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بواسیر میں اسے بہت زیادہ فائدہ مند قرار دیا ہے اور کوڑ کے لیے بھی۔ جلد میں نرمی اور ملائمیت پیدا کرتا ہے، گردے کے درد اور پتے کی پتھری کے لیے مفید ہے، معدے کی تیزابیت کو دور کرتا ہے، آنتوں کے سرطان میں مفید ہے، باقاعدہ استعمال سے نہ نمونیا ہوتا ہے نہ زکام، غذائیت بخش ہے، بلغم دور کرتا ہے، بالوں کو سفید ہونے سے روکتا ہے، مرض چنبل اور جلے ہوئے زخموں پر لگانا بہت زیادہ مفید ہے، لاغر بچے یعنی کمزور بچوں کی مالش کے لیے مفید ہے، جو دبلے پتلے بچے ہوتے ہیں ان کی مالش کے لیے مفید ہے، یہ تھکن دور کرتا ہے، سردی کے اثر کو زائل کرتا ہے، جوڑوں کے درد اور فالج میں اس کی مالش بہت زیادہ فائدہ مند ہے، دل کے خطرناک مرض کے لیے زیتون سود مند ہے، اور یہ کہ سب سے زیادہ زیتون نیک لوگوں کی غذا ہے۔ تو دیکھا آپ نے، یہ تھے زیتون کے فائدے جو ظاہری، باطنی اور طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم دونوں حساب سے قرآن پاک اور احادیث سے میں نے آپ کو بیان کیے۔ پروگرام پسند آیا ہو تو پلیز اسے لائک کریں، کمنٹس کریں اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اپنا خیال رکھیں،
اللہ حافظ.